औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज 25 जून 2021 दिन जो है जुम्मा मुबारक है। आज हफ्ते का सरदार है और हमारा जो सब्जेक्ट है वो है उर्दू। और आज का जो इस वक्त का क्लास है 10वीं जमात के लिए क्लास है। और प्यारे बच्चों, मैंने आपको कल ही बताया था 24 तारीख को। आज यानी 25 को हमारा मौजू है, उन्वान है मीर तकी मीर की गज़ल। मीर तकी मीर ने आपकी किताब शायरी का जो हिस्सा है, पहले ही मीर तकी मीर ने गज़ल लिखी है और आज उसकी 2 गज़लें हैं। आज हम गज़ल नंबर 1 की तशरीह करने की कोशिश करेंगे। मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा इसका मुद्दा क्या है, मकसद क्या है। तो जहाँ तक मीर तकी मीर का ताल्लुक है, उसके बारे में मैंने आपको कल तफसील से बताया वो किस किस्म के शायर थे और उसने उर्दू शायरी खासकर गज़ल में आपने किस तरह से रोल निभाया। और आज सफ़ा नंबर 125 निकाले आप किताब का, यहाँ 2 गज़लें लिखी हैं, गज़ल नंबर 1 और गज़ल नंबर 2। पहले हम देखेंगे गज़ल नंबर 1। गज़ल नंबर 1 है, हमारे आगे तेरा कसों ने नाम लिया, दिल सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। ठीक। दूसरा है, वो कज रविश न मिला रास्ती में मुझसे कबू, न सीधी तरह से उनने मेरा सलाम लिया। प्यारे बच्चों, समझने की कोशिश करो। मेरे सलीके से मेरी नबी मोहब्बत में, ये नबी नहीं है, रसूल नहीं है, नबी, तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया। इस गजल का आखिरी शेर जिसको हम कहते हैं मक्ता, पहला शेर मतला हमारे आगे और लास्ट शेर जो है, आखिरी शेर जो है जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उसको कहते हैं मक्ता। मीम काफ तोइत ऐन। अगरचे गोशे गजीन हूं मैं शायरों में मीर, यहां इसने मीर तक मीर नहीं लिखा, मीर ये पे मेरे शेर ने रोई जमीन में रोई जमीन तमाम लिया। तो प्यारे बच्चों, ये थे गजल नंबर 1 के 4 इशार जो मैंने आपके सामने बयान किए। और आप तशरीह देखिए। पहला जो है, हमारे आगे तेरा जब कसों ने नाम लिया। ये जो शायर फरमाते हैं, मीर तकी मीर इस शेर में फरमाते हैं कि मेरे महबूब, अपने महबूब से जिससे वो प्यार करता है, जिसका वो आशिक है, उससे कहता है, क्या कहता है, ऐ मेरे महबूब, जब मेरे सामने किसी ने तुम्हारा जिक्र छेड़ा, यानी मेरे पास बहुत से आदमी बैठे हैं, एक ने आपका जिक्र छेड़ा, मुझे वो तुम्हारे सारे जुल्म सितम याद आए। क्योंकि अपने महबूब से कहता है, मैंने आपके साथ वफादारी की थी, मोहब्बत किया था, प्यार किया था, लेकिन आपने उसका बदला अच्छी तरह से नहीं दिया। और मुझे याद आया, यानी दूसरा बंदा उसकी तारीफ करने लगा, किसकी, इसके महबूब की। लेकिन मीर फरमाते हैं कि मुझे वो आपके जो सितम, जो जुल्म आपने मुझ पे, यानी बेवफाई की, प्यार नहीं और क्या कर सकता था वो, जो तुमने मेरे दिल पैर ढाए हैं और मैंने अपने सितम ज़दा दिल, जिस दिल को आपने जख्म लगाए थे, इसको मैंने थाम लिया। क्यों? अगर मैं ऐसा नहीं करता तो क्या होता, तो मेरे दिल का दौरा पड़ जाता, यानी जिसको आप हार्ट अटैक बोलते हैं। इसीलिए मैंने अपने दिल को पकड़ लिया, यानी मैंने अपने दिल को हिम्मत दी, हौसला दिया कि कोई बात नहीं। दूसरा है, वो कज रविश ने मिला रास्ते में मुझसे कभी, न सीधी तरह से उसने मेरा सलाम किया। कज रविश का मतलब है बेवफा, यानी जो वफा नहीं करेगा और टीढ़ी राह चलने वाला, यानी वो बंदा जो बेवफाई करता है, जो एक उसका आशिक जो है, वो माशूक जो है, वो एक रास्ते चल, वो दूसरा रास्ते लेगा, यानी उससे बेवफाई, उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं देगा। क्या रविश। तो मीर इस शेर में फरमाते हैं
کہ اے میرے وفا بے وفا دوست. جب میرا دوست اپنے دوست سے کہتا ہے, جب راستے میں چلتا ہوں تو جب میرا دوست ملتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے, وہ راستے میں جب مجھے ملتا ہے تو جب میں اس سامنا ہوتا ہے میں اس کو سلام کرتا ہوں, میں اس کو خیر خبر پوچھتا ہوں, لیکن وہ کوئی جواب نہیں دیتا ہے اور نہیں میرا محبت پر سلام قبول کیا. شاعر کا محبوب اسے خاطر میں نہیں لاتا. یعنی مطلب یہ ہے کہ جو شاعر میر تقی میر اپنے محبوب کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ اس کو کسی خاطر میں نہیں, اس سے نہ بات کرتا ہے, نہ پیار کرتا ہے, نہ محبت کرتا ہے. وہ کوشش کرتا ہے کسی طرح وہ اس کے قریب جائے, مگر محبوب اس کی, یعنی میر کہتا ہے کہ میں اس کے قریب جاتا ہوں, لیکن وہ بھاگ جاتا ہے, بے وفائی کا ثبوت دیتا ہے. اور حالت ایسی ہے کہ وہ اس کا سلام, اور حالت ایسی پہنچی ہے کیا, اب وہ سلام کا جواب ہی نہیں دیتا ہے. یعنی بہت اس کا محبوب جو ہے بہت دور ہو چکا اس سے. اور اگلا شعر, میرے سلیقے سے میرے نبی محبت میں تمام عمر میں ناکام سے کام لیا. میر اس شعر میں فرماتے ہیں اور اپنی خودداری کو ہمیشہ زندہ رکھا. میر کہتا ہے کہ جو میرا سلیقہ ہے, جو میرا طریقہ ہے, جو میری خودداری ہے, میں نے کبھی اپنی خودداری کے ساتھ سودا نہیں کیا اور محبت میں نے اسی خودداری سے نبھائی ہے. نبی کا مطلب ہے نبھانا. نبی نون بے دشن نبی, یہ وہ نبی نہیں ہے, رسول نہیں ہے. نبی کا مطلب ہے نبھانا. میں نے اپنے دوست کے ساتھ دوستی نبھائی, پر اس نے کیا کیا, ہمیشہ بے وفائی کی. اس نے کیا کیا, میری محبت کا کوئی جواب نہیں دیا, حتیٰ کہ اس نے سلام تک بھی نہیں کی. اور یہی وجہ ہے کہ میں ہمیشہ ناکام رہا اور ناکامیوں سے کام لیا. اور ہمیشہ یہ ہوا کہ میں ناکام ہوا. یعنی میں نے ہمیشہ ناکامیوں کا منہ دیکھا, کیونکہ میں نے وفا کی, میں نے بے وفائی کا ثبوت نہیں دیا. لیکن آگے خدا جانے ان کو کیا ہو گیا. تو اس غزل نمبر 1 کا آخری شعر, اگرچہ گوشے گزین ہوں میں شاعر ہوں میں میر, کہ میرے شعر نے روئے زمین میں تمام لیا. گوشے گزین کا مقطع اکیلا رہنا, یعنی کسی اس جگہ رہنا, تحت جائے روزن یتن کم وش کشی پر ہونا گٹ مز بہن, جنگل میں بیٹھنا. اور روئی زمین کا مطلب ہے پوری زمین. یعنی میر اپنے آپ سے کہتا ہے, یعنی اس نے اپنے شاعری انداز میں اس شعر میں آخری شعر میں فرماتے ہیں کہ اپنی شاعری کی تعریف کرتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں کہ بے شک میں تنہا پسند ہوں اپنے گھر سے, یعنی میں تنہا پسند ہوں, میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں, میں باہر نہیں نکلتا ہوں, میں اپنے دوستوں, اپنے یاروں, اپنے محبوں کی محفل میں نہیں جاتا ہوں. لیکن پھر بھی میرے جو اشعار ہیں, میرا جو کام ہے, کیا کام ہے اس کا, شاعری, اس نے ساری دنیا میں دھوم مچائی ہے اور شعر روئی زمین تمام لیا. یعنی دوسرے شاعروں کے مقابلے میں میرے جو اشعار ہیں انہوں نے ساری دنیا میں کیا کیا, دھوم مچائی ہے. کیا کیا ہے, بہت مشہور ہوئے ہیں. اور کیونکہ میں جو ہے میں بے وفائی نہیں کرتا ہوں. میں نے جس کے ساتھ پیار کیا ہے, جس کے ساتھ محبت کی ہے, وہ سچی محبت تھی, سچا پیار تھا. اور واپس بدلے میں کیا ملا, بے وفائی ملی. اور اس غزل کا نچوڑ جو ہے وہ یہی ہے, پہلی غزل کا, کہ میں نے اپنے محبوب سے پیار کیا, بدلے میں وہ بے وفائی نصیب ہوئی. اور میرے جو اشعار ہیں, میں نے صبر کیا, صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے, میں نے صبر کیا, اس وجہ سے میرے اشعار نے ساری دنیا میں دھوم مچائی. گو کہ میں گوش نشین ہوں, گو کہ میں بالکل چپکے سے بیٹھا ہوں, گو کہ میں گھر سے نہیں نکلتا ہوں, گھر سے قدم نہیں نکالتا ہوں, لیکن پھر بھی میرے جو اشعار ہیں انہوں نے ساری دنیا میں, ساری
आसपास में धूम मचाई है, अपना सिक्का बैठाया है। ये मीर तकी मीर इस शेर में अपनी तारीफ करते हुए फरमाते हैं। बेशक ये हकीकत है, मीर का कोई सानिया नहीं। मीर बहुत बड़े शायर और गज़ल को शायर हैं। और ये था प्यारे बच्चों आज का हमारा मौजू मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 सफ़ा नंबर 125। मैं इन इशार की तशरीह में आपको व्हाट्सएप पर भी डालूंगा, वो आप देखना, लेक्चर भी देखना और वो भी देखना और अच्छी तरह से इसको समझने की कोशिश करना। फिर आप ये कॉपी पर लिख कर याद करना ताकि कल आपको कोई दिक्कत पेश ना आए जब आपका एग्ज़ाम होगा। और इंशाल्लाह एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम होता रहेगा। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।